बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, डीआईटी कोर्स के सिलसिले में वीडियो नंबर 32 के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। फर्स्ट सेमेस्टर में हमने आईसीटी को शुरू किया था और इसके साबिका पेपर अमल कर रहे हैं। इस वक्त पेपर नंबर 11 और सेकंड टर्म 2022 का पेपर है। इसके बाद नेटवर्किंग के पेपर्स शुरू करूंगा। तो वंस अगेन दोस्तों आपको रिमाइंड करा दूं कि जितने पेपर्स मैंने हल कर ली, ये 11वां पेपर है, 11 पेपर हो गए। तो इनके जो नोट्स है हलशुदा ये पेपर मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर रहा हूं। इनको आप डाउनलोड करें और यही क्वेश्चंस तैयार करें। बाकी कोई और कुछ पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है। इंशाअल्लाह ताला इसी में से पेपर आएंगे। आज का पेपर सेकंड टर्म 2022 का पेपर है। आखिरी पेपर जो हो चुका था ये था। क्वेश्चन नंबर 1 लिखा हुआ है कि डिफाइन एसएसडी और एचडीडी। डिफाइंड एसएसडी को डिफाइन करना है फिर, और एसएसडी और एचएचडी इसके दरमियान फर्क मालूम करना है। तो ये दोनों हार्ड डिस्क से मेमोरी यूनिट्स हैं दोस्तों, मेमोरी डिवाइसेस हैं ये दोनों। लेकिन ये एसएसडी जो है ना, ये लेटेस्ट है। सॉलिड स्टेट ड्राइव कहते हैं इसको, सॉलिड स्टेट ड्राइव। और ये एचएचडी हार्ड डिस्क ड्राइव, ये पुराने हार्ड डिस्क हमारे पास जो आजकल होते हैं ये। और ये एसएसडी जो है ये एक न्यू टेक्नोलॉजी है। तो इसमें क्या करना है, आपने पहले एसएसडी को डिफाइन करना है। इस वक्त मैं आपको सिर्फ मैंने नोट्स बनाए हैं, आपने खुद रीड करना है इसको। ये इसकी डिफिनीशन है। उसके बाद एचएचडी को आपने डिफाइन करना है, हार्ड डिस्क ड्राइव को। ये हार्ड डिस्क की डिफिनीशन है। और फिर आपने दोनों के दरमियान डिफरेंस बताना है। तो डिफरेंस बताने के लिए आपने इस तरह टेबल बनाना है। एक तरफ ने हार्ड डिस्क ड्राइव लिखना है और दूसरे सॉलिड स्टेट ड्राइव। ठीक, तो ये टेबल बना के इस तरह आपने इसको डिफरेंशिएट करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 लिखा हुआ है कि डिफाइंड सॉफ्टवेयर। ये क्वेश्चन बहुत इजी है। सॉफ्टवेयर डिफाइन करें और सॉफ्टवेयर के मुख्तलिफ अक़साम, वेरियस टाइप्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो इसके लिए आपने पहले क्या करना है, सॉफ्टवेयर की डिफिनीशन लिखनी है। ये सॉफ्टवेयर की डिफिनीशन है। और ये टाइप्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्योंकि यहां पर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात नहीं, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के ये अक़साम है। इसको फिर एक एक करके डिफाइन करना है। जिस तरह ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम की डिफिनीशन है। डिवाइस ड्राइवर्स हैं, ये डिवाइस ड्राइवर की डिफिनीशंस हैं। ये फर्मवेयर और ट्रांसलेटर की फिर 3 अक़साम है, मजीद असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। क्वेश्चन नंबर 3 लिखा हुआ है, फॉर विच पर्पज फ्लो चार्ट्स इज यूज्ड, और 5 बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक। और फ्लोचार्ट, ये फ्लोचार्ट की डिफिनीशन है। और ये बेसिक सिंबल्स, ये टर्मिनल सिंबल, इसके साथ आपने ये सिंबल भी बनाना होता है। 2 नंबर आउटपुट इनपुट सिंबल है ये, और 3 नंबर ये प्रोसेसिंग सिंबल है। 4 नंबर डिसीजन सिंबल है और 5 नंबर पर कनेक्टर्स है।
اور یہ ایک اور میں نے اضافہ لکھا ہے تاکہ کام آ جائے آپ کو، فلو لائنز یہ بھی لکھنا ہے۔ اب اس کے ساتھ یہ کوشچن میں یہ چیزیں نہیں مانگی میں نے لکھی، لیکن شاید آپ کو دوسرے پیپر میں کوئی آ جائے۔ رولز فار کریٹنگ فلو چارٹس، فلو چارٹس کے اصول کیا ہیں، یہ ان کے رولز ہیں، اسی طرح اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں اور پھر ڈس ایڈوانٹیجز۔ یہ ایک کمپلیٹ کوشچن ہو گیا فلو چارٹس پر، اس کو اچھی طرح سے میمورائز کریں۔ کوشچن نمبر 4 لکھا ہے کہ ڈیفائن اینڈ ڈفرینشیٹ بٹوین ریم اینڈ روم۔ تو اس کے لیے پہلے اپنے ریم کو ڈیفائن کرنا ہے، ریڈ اونلی میموری، پھر روم کو ڈیفائن کرنا ہے، ریم رینڈم ایکسس میموری، پہلا والا رینڈم ایکسس میموری، دوسرا ریڈ اونلی میموری، اور پھر اس طرح ٹیبل بنا کے دونوں کا ڈفرنس لکھنا ہے۔ کوشچن نمبر 5 شارٹ نوٹس ہے، رائٹ نوٹ آن دا فالوئنگ۔ وائرس پر وہ نوٹ لکھنا ہے، اینٹی وائرس، ایکسپرٹ سسٹم اور فرم فائر وال۔ تو یہ وائرس کا ڈیفینیشن ہے، وائرس کیا ہے اس کی ڈیفینیشن ہے۔ اس کے بعد اینٹی وائرس ڈیفینیشن ڈیفائن کرنا ہے اپنے، ایکسپرٹ سسٹم کو ڈیفائن کرنا ہے اور فائر وال کو ڈیفائن کرنا ہے۔ کوشچن نمبر 6 what is transmission media? Discuss various types of wild guided media۔ یہ کوشچن ایکچولی نیٹورکنگ کا کوشچن ہے، لیکن اس طرح کبھی کبھار آئی سی ٹی میں بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا ٹرانسمیشن میڈیا کی ڈیفینیشن۔ اس کے 2 ٹائپس ہیں، گائیڈڈ اور ان گائیڈڈ۔ یہاں پر ہم سے گائیڈڈ کا مانگا ہے، لیکن میں نے دونوں لکھے ہیں، یہ گائیڈڈ میڈیا ہے یہاں پر، یہ اس کا، اور یہ نیچے والا ان گائیڈڈ میڈیا ہے۔ کوشچن نمبر 7 دیکھیں، کنورژن کے کوشچن حسب معمول، اس میں 2 ہیں صرف، باقی میں 4 پارٹس ہوتے ہیں، اس میں 2 پارٹس ہیں۔ یہ پہلے والا بائنری ٹو آکٹل ہے اور دوسرا بائنری ٹو ڈیسیمل ہے۔ تو بائنری ٹو آکٹل کے لیے ہمیں ٹیبل کی ضرورت پڑے گی، یہ ٹیبل ہے، اور ان کے 3 گروپس بنانے ہیں، اس طرف جا کے 3 گروپ بنانے ہیں، پھر اس گروپ کو آپ نے اس میں ڈھونڈنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پہلا والا دیکھیں 2 کے برابر ہے، یہ دوسرا 4 کے برابر ہے، اور آخر والا 1 کے برابر ہے۔ تو 241 اس کا آنسر آ گیا، یہ اس کا آنسر ہو گیا۔ اس کے ساتھ آنسر لکھیں تو بہتر ہے، اور اسی طرح یہ آنسر۔ سیکنڈ پارٹ اس کا جو ہے دوستو، یہ بائنری ڈیسیمل میں کنورٹ کرنا ہے، یہ ڈیسیمل میں کنورٹ کرنے کا طریقہ ہے۔ آخری کوشچن جو ہے دوستو دس ون، کہتے ہیں ہارڈ ویئر کو ڈیفائن کریں اور پرنٹر کو ایلیبوریٹ برائٹلی۔ تو پہلے ہارڈ ویئر کی ڈیفینیشن لکھنا ہے آپ نے، پھر پرنٹر کو ڈیفائن کرنا ہے، پرنٹر کے ٹائپس بھی لکھنا ہے، پرنٹر اور پرنٹر ٹائپس آف پرنٹر، یہ ٹائپس آف پرنٹر ہے، نیچے آخر تک اس طرح یہ آپ نے لکھنا ہے، پھر دوسری ٹائپس ہے، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو یہ پیپر کمپلیٹ ہو گیا دوستوں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی نیٹ ورکنگ شروع کریں گے۔ لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔